बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमने अल्हम्दुलिल्लाह 19वां पारा अल्लाह की रहमत और उसकी तौफीक से पढ़ा है। 19वें पारे में कुछ हिस्सा हमने सूरह अल फुरकान का पढ़ा और बाकी हमने सूरत अश-शुआरा पढ़ी और कुछ हिस्सा हमने सूरह अन-नमल का तलावत किया है। सूरह फुरकान का जो हिस्सा हमने पढ़ा है, इसके अंदर पहले सफ़े पर जो 19वें पारे का पहला सफ़ा है, अल्लाह ताला ने आखिरत का एक तज़किरा किया है। फरमाया क़यामत का दिन होगा, आसमान फट जाएगा, बादल जो है ना वो टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे और फरिश्तों को उतारा जाएगा। उस दिन बादशाहत सिर्फ़ और सिर्फ रहमान की होगी, रहमान के अलावा इस कायनात में कोई बादशाह ना होगा। और वो दिन काफिरों पर बड़ा मुश्किल होगा। ये तज़किरा करके अल्लाह ताला फरमाते हैं व यौम यअस्सु ज़ालिमु अला यदैहि, उस दिन जालिम अपने हाथों पर दंदियाँ काटेगा और साथ ये कहेगा या लैतनी इत्तख़ज़्तु मअर रसूल सबीला, काश मैंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह को पकड़ा होता। या वैलता लैतनी लम अत्तखिज़ फुलानन खलीला, काश कि मैंने फलां को अपना दोस्त ना बनाया होता। क्यों? लक़द अज़ल्लनी अनि ज़िक्री बअद इज़ जाअनी, कि वो ख़ुद भी गुमराह था, उसने मुझे भी अल्लाह के ज़िक्र से गुमराह कर दिया और मैं उसके पीछे लग के अल्लाह के पैगंबर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते को छोड़ बैठा और आपकी इत्तिबा और फर्माबरदारी मैंने न की। तो ये तज़किरा किया मेरे रब ने ऐसे लोगों का जो दुनिया के अंदर अपने दोस्तियों और अपने ताल्लुकात की वजह से अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हैं, आपकी सुन्नत आपकी हदीस की मुखालफत करते हैं। क़यामत के रोज़ वो लोग अपने हाथों पे दंदियाँ काटेंगे और साथ हसरत से ये कहेंगे काश मैंने अल्लाह के रसूल वाली राह अपनाई होती, काश मैंने फलां अपने दोस्त की बात को न माना होता कि उसने मुझे भी साथ गुमराह किया, वो ख़ुद भी गुमराह था। तो यहाँ से ये सबक मिलता है कि किसी के पीछे लग के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की मुखालफत नहीं करनी चाहिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की मुखालफत नहीं करनी चाहिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की मुखालफत नहीं करनी चाहिए, वगरना क़यामत वाले दिन ऐसे लोगों के लिए सिवाय हसरत के कुछ ना होगा। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने क़यामत के दिन के एक ये भी बात का तज़किरा फरमाया है कि क़यामत का दिन होगा, इमामुल अंबिया जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सामने खड़े होंगे और आप ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ गवाही देंगे जिन्होंने दुनिया के अंदर अल्लाह के कुरान को छोड़ दिया, दुनिया में अल्लाह के कुरान की मुखालफत करते रहे, अल्लाह के कुरान की बात न मानी, उसको पसे पुश डाल दिया। फरमाया क़यामत वाले दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे या रब्बी इन्ना कौम इत्तखज़ू हाज़ल कुरान महजूरा, ऐ मेरे रब मेरी ये जो कौम है ना, इन्होंने तेरे कुरान को छोड़ दिया था, इन्होंने तेरे कुरान को तर्क कर दिया था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे लोगों के खिलाफ क़यामत वाले दिन दावा दायर करेंगे कि जो लोग दुनिया में कुरान की मुखालफत करते हैं, कुरान की बातों के ख़िलाफ़ चलते हैं और कुरान की बात को नहीं मानते, अल्लाह के नबी क़यामत वाले दिन ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ रब के सामने दावा दायर करेंगे। तो जब अल्लाह के नबी ऐसे लोगों के ख़िलाफ़ दावा दायर करेंगे तो फिर कौन होगा
جو اللہ کے عذابوں سے اور رب کے غضب سے ہم کو بچائے گا۔ تو اس لیے اللہ تعالی ہمیں اپنے قرآن کی بات کو ماننے، سننے، سمجھنے اور اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے کہ قرآن کی مخالفت قیامت والے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے خلاف جو ہے نا وہ کر دے گی، اور پھر کوئی دنیا کی طاقت ہمیں رب کے عذاب سے بچا نہیں سکے گی۔ اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کا ذکر کیا اور ان کا تذکرہ اس طرح کیا، وعباد الرحمن، اور رحمان کے بندے۔ کون ہے رحمان کے بندے؟ فرمایا رحمان کے بندے وہ ہیں یمشون علی الارض ہونا، جو زمین میں بڑی عاجزی سے چلتے ہیں، انکساری سے چلتے ہیں، اکڑ کے، تکبر کے ساتھ، غرور کے ساتھ، فخر کے ساتھ نہیں چلتے، بڑی عاجزی انکساری کے ساتھ چلتے ہیں۔ اور جس وقت جاہل لوگ ان کو مخاطب ہوتے ہیں، ان سے جھگڑنا چاہتے ہیں، ان سے تو تکار کرنا چاہتے ہیں، قالوا سلاما، وہ ان کو سلام کر کے گزر جاتے ہیں اور اپنا وقت جاہلوں کے ساتھ بحث میں نہیں ضائع کرتے، بلکہ ان کو سلام کر کے گزر جاتے ہیں۔ اس کو سلام اعراض کہا جاتا ہے، یعنی یہ وہ سلام نہیں جو ہم ایک مسلمان کا حق ادا کرتے ہوئے جو سلام لیتا ہے، یہ وہ والا سلام، یہ سلام اعراض ہے کہ اس سے جان چھڑانے کے لیے سلام کر کے گزر جاتے ہیں اور فضول بحثوں میں الجھ کر اپنا وقت ضائع نہیں کرتے۔ یہ رحمان کے بندوں کی نشانی ہے۔ اور فرمایا رحمان کے بندوں کی ایک یہ بھی نشانی ہے، یبیتون لربہم سجدا وقیاما، وہ راتوں کو اپنے رب کے سامنے سجدوں اور قیام کی حالت میں گزارتے ہیں راتیں، یعنی راتوں کو نمازیں پڑھتے ہیں، سجدے کرتے ہیں، قیام اللہ کے سامنے کرتے ہیں۔ اور ان کی یہ بھی نشانی ہے، وہ اللہ سے دعائیں کرتے ہیں، ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، اے ہمارے رب ہمیں جہنم کے عذاب سے دور کر دے، عذاب جہنم سے ہم کو بچا لے۔ اور ان کی یہ بھی نشانی ہے، اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما، کہ جب وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں فضول خرچی بھی نہیں کرتے اور بخیلی اور کنجوسی بھی نہیں کرتے، درمیانی راہ اختیار کرتے ہیں اور اللہ کی راہ میں درمیانے طریقے سے اعتدال کے ساتھ وہ خرچ کرتے ہیں۔ اور ان کی یہ بھی نشانی ہے، وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کو نہیں پکارتے، کسی اور کو الہ نہیں مانتے، اور وہ ایسی نفسوں کو جن کو قتل کرنے کو اللہ نے حرام کیا ان کو قتل بھی نہیں کرتے، اور وہ زنا بھی نہیں کرتے۔ فرمایا یہ رحمان کے بندوں کی نشانی ہے۔ اور اگر کوئی ایسا کام کرتا ہے تو اللہ رب العالمین فرماتے ہیں یضاعف لہ العذاب یوم القیامہ، قیامت والے دن اس کو دگنا عذاب جو ہے نا وہ دیا جائے گا۔ ہاں وہ انسان من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، جس نے سچی توبہ کر لی، ایمان لے آیا اور نیک اعمال کیے۔ فرمایا ایسا انسان جو سچی توبہ کرتا ہے، ایمان لاتا ہے اور نیک اعمال کرتا ہے، فرمایا ایسے انسان کو کیا ملے گا؟ فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، فرمایا ایسے لوگوں کی ہم گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیں گے۔ ہم روز قیامت جہاں ان کے گناہ لکھے ہوں گے وہاں پر ہم ان کی نیکیاں لکھ دیں گے، اگر خلوص کے ساتھ وہ سچی توبہ کریں گے، ایمان لائیں گے اور عمل صالح کریں گے۔ تو اللہ تعالی ہمیں رحمان کے بندوں کی یہ نشانیاں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور مزید اللہ نے اپنے بندوں کی نشانیاں بیان کرتے ہوئے فرمایا رحمان کے بندے وہ ہیں جو جھوٹی قسمیں نہیں کھاتے، جھوٹی گواہیاں نہیں دیتے، اور جب وہ لغویات کے پاس سے گزرتے ہیں مرو کراما، تو وہ بڑی عزت سے، بڑے وقار سے وہاں سے گزر جاتے ہیں۔ تو یہ لغویات کیا ہوتی ہیں؟ لغویات کی تشریح ہمارے اساتذہ کرام نے بڑے آسان لفظوں میں جو سمجھائی ہے وہ یہ جو فضول قسم کے کام ہوتے ہیں جن کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، مثال کے طور پہ یہ عمومی طور پہ بندر کا ناچ دکھانے والے دکھاتے ہیں، دیکھنے والے دیکھتے ہیں کہ بندر ناچ رہا ہے، ایسے ہی جو ہے نا وہ اس قسم کے اور بھی کھیل جو کرتب دکھاتے ہیں، یہ دکھانے والے ڈگڈگی بجاتے ہیں، کبھی بندر نچا کے دکھاتے ہیں، کبھی کوئی چیز ریچھ نچا کے دکھاتے ہیں، کبھی کچھ کبھی کچھ۔ اور اسی طرح یہ چھوٹے لیول کی لغویات ہیں،
और इसी तरह ऊपर चलते जाएं, ये जो है ना वो बड़ी बड़ी सर्कसें जो लगती हैं, लकी रानी सर्कस और इस किस्म के और जो मामलात हैं, ये थिएटर वगैरह, ये सब कुछ लगवियात हैं। छोटे से छोटे दर्जे की लगवियात ये हैं, ये जो गली मोहल्ले में ये बंदर नचाने वाले बंदर नचाते हैं, रीछ नचाने वाले रीछ नचाते हैं, तो ये बेमकसद और फजूल चीज़ें हैं, ये लगवियात हैं। तो इससे ऊपर चले जाएं, जितने बड़े बड़े काम हैं ये सब लगवियात में आते हैं। तो फरमाया जो रहमान के बंदे हैं वो लगवियात से एराज कर जाते हैं और लगवियात के अंदर अपना वक़्त बर्बाद नहीं करते, लगवियात के अंदर मुब्तला हो के अपना वक़्त ज़ाया नहीं करते, इस तरह के खेल तमाशे देखने में अपना वक्त ज़ाया नहीं करते। फरमाया ये रहमान के बंदों की निशानी है। और फरमाया रहमान के बंदों की निशानी ये भी है कि जिस वक़्त रब की आयतें उनके सामने जिक्र की जाती हैं तो वो अंधे बोले हो के गिर नहीं जाते, बल्कि उन पे गौर व फिक्र करते हैं, तदब्बुर करते हैं। और रहमान के बंदों की निशानी ये भी है, वो अल्लाह से दुआएं करते हैं, हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। अल्लाह हमें हमारी बीवियों से, हमारी औलादों से आंखों की ठंडक नसीब फरमा और हमें मुत्तकीन का इमाम बना, यानी हमें भी मुत्तकी बना और जिनका तूने हमें रहबर और रहनुमा और पेशवा बनाया है उनको भी मुत्तकी बना और हमें भी मुत्तकी बना। ये रहमान के बंदों की निशानियां हैं। अल्लाह हमें भी अपने अंदर ये निशानियां पैदा करने की तौफीक अता फरमाए। आगे सूरत अश-शुआरा है, इसके अंदर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का भी बड़ी तफसील के साथ ज़िक्र किया है और इसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी ज़िक्र किया है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हवाले से मैं चंद बातें आपके गोश गुजार करता हूँ जो इसमें लिखी हुई हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम से वाज़ किया तो उनको कहने लगे, अपनी कौम वालों को, कि ये जिनको तुम पुकारते हो क्या ये तुम्हारी बात सुनते हैं? जब तुम इन्हें पुकारते हो तो तुम्हें ये जवाब देते हैं? तो आगे से उनको कोई जवाब तो ना बन पाया। वो कहने लगे हमने तो अपने अबाव व अजदाद को ऐसा करता हुआ देखा है, इसलिए हम भी ऐसा करते हैं। हमें नहीं पता ये सुनते हैं कि नहीं सुनते, जवाब देते हैं कि नहीं देते, कोई नफ़ा देते हैं कि नहीं देते। हमने तो अपने बाप दादा को ऐसा करते हुए पाया है, लिहाजा हम भी उनकी इबादत करते हैं। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब उनके साथ इस बात का ऐलान किया कि तुम्हारे जो खुदा हैं मैं उनके साथ दुश्मनी इख्तियार करता हूँ, वो मेरे दुश्मन है, मैं उनका दुश्मन हूँ, हाँ रब्बुल आलमीन के अलावा बाकी तुम्हारे जितने भी खुदा हैं सब के सब मैं उनसे दुश्मनी करता हूँ। तो उन्होंने फिर सवाल किया कि तुम्हारा जो रब्बुल आलमीन है वो कौन है, उसका तारुफ तो करवाओ। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फिर अपने रब्बुल आलमीन का तारुफ करवाया। जो रब्बुल आलमीन इब्राहीम अलैहिस्सलाम का था वही रब्बुल आलमीन कुल कायनात का है, वही रब्बुल आलमीन जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है और वही रब्बुल आलमीन हमारा है। और जो अकीदा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का है इस बारे में, वही अकीदा जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और वही अकीदा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा है। और अकीदा क्या है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, क्या तारुफ करवाया रब्बुल आलमीन का? फरमाया अल्लज़ी खलक़नी फ़हुव यहदीन, मेरा रब्बुल आलमीन वो है जिसने मुझे पैदा भी किया और मुझे हदायत भी देता है, मेरी रहनुमाई बात बात पे करता है, कदम कदम पे वो मेरी रहनुमाई करता है। वल्लज़ी हुवा युतईमुनी व यस्कीन, मेरा रब्बुल आलमीन वो है जो मुझे खिलाता भी है और मुझे पिलाता भी है। वल्लज़ी वइज़ा मरिज़तु फ़हुव यशफ़ीन, मेरा रब वो है कि जब मैं बीमार होता हूँ तो मुझे शिफा भी देता है। वल्लज़ी युमीतुनी सुम्मा युहयीन, मेरा रब वो है जो मुझे मारेगा भी और फिर रोज़े क़यामत मुझे ज़िंदा भी करेगा। वल्लज़ी अत्मउ अन यग़फ़िर ली ख़तीअती यौमद्दीन, और मेरा रब वो है जिससे मैं ये तमा रखता हूँ, ये लालच रखता हूँ कि वो मुझे मेरी ख़ताएँ मुआफ़ कर देगा क़यामत वाले दिन। तो ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने रब का तारुफ करवाया और हमारा भी यही ईमान और यही अकीदा है कि यही रब है, इसके अलावा कायनात में कोई रब नहीं। और कि कौन सा रब? जो खिलाता भी है, जिसने पैदा भी किया, रहनुमाई भी करता है, खिलाता भी है, पिलाता भी है, बीमार होते हैं हम तो हमें शिफा भी देता है,
ہماری موت اور حیات بھی اسی کے اختیار میں ہے، وہی ہمیں مارے گا، وہی ہمیں زندگی دیتا ہے اور دے گا، اور اسی سے ہم یہ لالچ اور طمع رکھتے ہیں کہ وہ قیامت والے دن ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور ہمیں اپنے عذاب سے انشاءاللہ بچا لے گا۔ تو یہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب کا تعارف کروایا، تو معلوم ہوا جس میں یہ صفتیں پائی جائیں رب ہونے کا حقدار وہی ہے، اس کے علاوہ کوئی رب نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ کون سی صفتیں؟ کہ جو پیدا بھی کرے، رہنمائی قدم قدم پر کرے، جو کھلائے بھی، جو پلائے بھی، جو بیماریوں سے شفا بھی دے، جو موت اور زندگی کا بھی مالک ہو، تو جو قیامت والے دن بخش بھی سکتا ہو، وہی رب ہے۔ اس کے علاوہ کوئی نہ الہ ہے، نہ معبود ہے، نہ مشکل کشا ہے، نہ حاجت روا ہے۔ اللہ ہی اللہ اس کائنات میں وحدہ لا شریک ہے، اس کے علاوہ اور کوئی بھی نہیں ہے۔ ایسے ہی پھر آگے اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر کیا کہ انہوں نے اپنی قوم کو واعظ کیا لیکن قوم نے نہ مانا۔ آخر کار نوح علیہ السلام نے دعا کی، یا اللہ فیصلہ فرما دے۔ تو اللہ فرماتے ہیں ہم نے نوح علیہ السلام کو اور ان کے ساتھیوں کو نجات دے دی، اس کشتی میں سوار کر کے جو بنائی تھی نوح علیہ السلام نے، اور باقی جتنے بھی تھے سب کو ہم نے پانی میں غرق کر دیا۔ پھر آگے حضرت ہود علیہ السلام کا تذکرہ کیا، قوم عاد کی طرف جو نبی بن کے آئے، انہوں نے بھی اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی اور ساتھ کہا تم یہ جو بڑے بڑے ٹیلوں کے اوپر محلات تعمیر کرتے ہو یہ کام چھوڑ دو، یہ بنا کر تم فخر کرتے ہو، غرور کرتے ہو اپنی عمارتوں کے اوپر، یہ کام چھوڑ دو، اور یہ جو تم لوگوں پر زیادتیاں کرتے ہو، لوگوں کا مواخذہ کرتے ہو، پکڑ کرتے ہو بڑے جابروں والی، یہ کام نہ کرو، اللہ سے ڈر جاؤ اور میری اطاعت کرو۔ لیکن انہوں نے نہ مانا۔ جب انہوں نے نہ مانا، اللہ فرماتے ہیں تو فَكَذَّبُوهُ فَأَهْلَكْنَاهُمْ انہوں نے اپنے نبی کو جھٹلایا، ہم نے ان کو ہلاک کر دیا۔ اور ہلاک کس طرح کا کیا؟ اللہ نے ان کا نام و نشان مٹا دیا۔ آج ان کے کھنڈرات موجود ہیں لیکن زندگی کے اثرات ان میں نہیں ہیں۔ اللہ نے بڑی بڑی جسامت والے یہ قوم عاد کے لوگ تھے، بڑے بڑے لمبے اور چوڑے قد تھے ان کے، لیکن اللہ نے ان کو پٹک پٹک کے مارا زمین پہ اور ان کا نام و نشان مٹا دیا، کچھ نہیں چھوڑا ان کا۔ پھر آگے قوم سمود کا تذکرہ ہے، ان کو بھی حضرت صالح علیہ السلام نے سمجھایا لیکن انہوں نے بھی ماننے سے انکار کر دیا، بلکہ جب اللہ نے نشانی کے طور پہ اونٹنی دی نا پہاڑ کی چوٹی میں سے جو نکلی، تو انہوں نے اس اونٹنی کو بھی قتل کر دیا۔ تو اللہ رب العالمین نے فرماتے ہیں اللہ کے جب انہوں نے اللہ کی نشانی کو بھی قتل کر دیا تو پھر اللہ کے عذاب نے ان کو پکڑا اور ان کو تہس نہس کر دیا، تباہ و برباد کر دیا۔ پھر قوم لوط کا تذکرہ ہے، قوم لوط کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں ان کو ایسی ایک بیماری تھی جو ان سے پہلے کسی کو نہ تھی، یہ بدفعلی کرتے تھے مرد مردوں کے ساتھ۔ تو اللہ کے نبی حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو بڑا سمجھایا، لیکن یہ حضرت لوط علیہ السلام کو بھی جو ہے نا وہ آگے سے کھری کھری باتیں سناتے اور الیاذ باللہ ان کے گھر میں آئے ہوئے مہمانوں کے ساتھ بھی بدکاری کرنے کا یہ جو ہے نا وہ خیال ظاہر کرتے۔ تو اللہ فرماتے ہیں پھر ہم نے ان پر چونکہ ان کا جرم ایسا تھا جو اس سے پہلے کسی قوم کا نہ تھا، تو ہم نے ان کو سزا بھی ایسی دی جو اس سے پہلے ہم نے کسی کو سزا نہیں دی۔ اور وہ سزا کیا دی؟ ہم نے ان کو آسمان کے قریب ان کی بستی کو لے جا کر الٹا کر کے ہم نے پٹک دیا اور یہ بستی زمین کے اندر تک دنستی چلی گئی، اور پھر اوپر سے ہم نے ان کے اوپر ایسے پتھر برسائے جن کے اوپر باقاعدہ نام لکھے ہوئے تھے ان کے، اور وہ پتھر ان پر برسا کے ہم نے ان کو تہس نہس کر دیا۔ پھر حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کا ذکر کیا ہے کہ وہ ماپ تول میں شرک بھی کرتے تھے، ماپ تول میں کمی بھی کرتے تھے۔ تو حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کو سمجھایا کہ یہ کام چھوڑ دو، یہ ماپ تول میں کمی نہ کیا کرو، لوگوں سے پیسے پورے لیتے ہو سامان بھی پورا دیا کرو، لیکن وہ باز نہ آئے۔ تو اللہ فرماتے ہیں پھر ہم نے ان کو ہلاک کیا، کس طرح؟ فَأَخَذَهُمْ عَذَابُ يَوْمِ ذُلَّةٍ سائے کے دن کا عذاب ان کو پکڑا، کس طرح؟ بادل آئے، بڑے خوش ہوئے یہ قوم والے کہ بادل آئے ہیں، بارش برسے گی، بھاگے بھاگے بادلوں کے نیچے گئے۔ جب بادلوں کے نیچے گئے تو ان بادلوں میں سے آگ برسی جس نے ان کو تباہ و برباد جو ہے نا وہ کر دیا۔ تو یہ اقوام کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے اور کر کے مجھے اور آپ کو اس بات کی طرف توجہ دلائی ہے کہ جن لوگوں نے اللہ کی حدوں کو توڑا، رب کے قوانین کو توڑا اور انبیاء کی مخالفت کی اور ان کو جھٹلایا، ان کا انجام دیکھ لو کیا ہوا۔ اس لیے تم بھی
ध्यान रखना कहीं तुम भी ऐसी कौमों के जो मामलात तुम्हारे अंदर भी ना आ जाएं और कहीं तुम भी तबाह व बर्बाद ना हो जाओ, कहीं अल्लाह का अज़ाब तुम्हारे ऊपर भी ना आ जाए। तो अल्लाह ताला हमें साबिक़ा अक़वाम के इन हालात से सबक हासिल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आगे अल्लाह ताला ने सूरह नमल के अंदर हज़रत सुलेमान और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का तज़किरा किया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ये दोनों बाप बेटा थे। दाऊद अलैहिस्सलाम बाप थे, सुलेमान अलैहिस्सलाम उनके बेटे थे। दोनों नबी थे, दोनों बादशाह भी थे। अल्लाह ने इनको बादशाह नबी बनाया था, बादशाहत भी दी थी और नबूवत भी अल्लाह ने इनको रसालत भी अता फरमाई थी और इनकी तरफ ज़बूर किताब जो है ना वो नाज़िल फरमाई थी। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह ने हुकूमत दी थी, उस हुकूमत का हदूद अरबा बड़ा वसी था। इंसानों पर भी हुकूमत थी, जिन्नात पर भी हुकूमत थी, जानवरों पर भी हुकूमत थी, चरिंद परिंद दरिंदों पर भी हुकूमत थी। और अल्लाह ने इनको जानवरों की, परिंदों की, कीड़े मकोड़ों की बोलियां समझाई हुई थी, अल्लाह ने अता की हुई थी ये मलका। तो जब जानवर बात करते तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम उनकी बात को समझते और उनको पता चल जाता कि ये क्या बात कर रहे हैं। तो एक दफ़ा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपना लश्कर लेकर कहीं बाहर निकले। बहुत बड़ा लश्कर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के साथ था। तो कीड़ियों की जो मलका थी ना, कीड़ियों की मलका, यानी एक ऐसी वादी आई जहाँ जो कीड़ियों की वादी थी, चींटियों की, वहाँ पर बड़ी चींटियाँ थी, उनके घर थे वहाँ पर, वो वहाँ पर आबाद थी। तो जो चींटियों की मलका थी ना, वो कहने लगी अपनी सारी कौम को कि सुलेमान अपने लश्कर के साथ आ रहे हैं अलैहिस्सलाम, तो कहीं ऐसा ना हो कि वो तुम्हें अपने पाँव के नीचे रोन दें, उनको पता नहीं चलना, क्योंकि हमने उनको नज़र नहीं आना और उनको पता नहीं चलना, हमने रोंदी जाना है। तो इसलिए ऐसा करो, अपनी अपनी बिलों में दाखिल हो जाओ, कहीं सुलेमान अलैहिस्सलाम और उनका लश्कर तुम्हें अपने पाँव तले रोंद ना दे। अब जब ये मलका कीड़ियों को ये समझा रही थी, उनको खिताब कर रही थी ना, तो उस वक़्त सुलेमान अलैहिस्सलाम उसकी बातें सुन रहे थे और साथ मुस्कुरा रहे थे और फिर दुआ करने लगे, या अल्लाह तेरा कितना मेरे पे फजल है कि कीड़ियाँ आपस में बातें कर रही हैं तो तूने मुझे सुनवा दी हैं और मुझे समझ आ रही है कि कीड़ियाँ क्या बातें कर रही हैं, क्या बात है। फिर दुआ की, रब्बि औज़िनी अन अश्कुरा निअमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया, ऐ मेरे रब मुझे तौफीक दे, ये जो तूने मेरे ऊपर नेमतें की हैं ना और मेरे वालिदैन पर जो नेमतें की हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करूं। और अल्लाह मुझे अपने नेकोकार बंदों में अपनी रहमत के साथ दाखिल फरमा दे। तो हमें भी अल्लाह की नेमतों का शुक्रिया अदा करते हुए ये दुआ करनी चाहिए जो दुआए सुलेमान अलैहिस्सलाम है, रब्बि औज़िनी अन अश्कुरा नेमतक अल्लती अनअमत अलैया व अला वालिदैया व अन अअमल सालिहन तर्ज़ाह अदखिलनी बिरहमतिका फी इबादिका सालिहीन। फिर इसी तरह अल्लाह ने एक वाक़या हुदहुद का बयान किया है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक दिन हाज़िरी लगाई तो हुदहुद परिंदा वो गायब था, वो मौजूद ही नहीं था। उनको उसके साथ काम था सुलेमान अलैहिस्सलाम को, तो वो परिंदा मौजूद ना था। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कहाँ गया है, जवाब मिला जी पता नहीं कहाँ गया है। हज़रत सुलेमान बड़े गुस्से में आ गए, फरमाने लगे बगैर इजाज़त के, बगैर पूछे चला गया है, आ लेने दो, या तो अपने गायब होने की मकबूल वजह बतलाएगा या फिर आज मैं उसको सख्त सजा दूंगा या उसको ज़बह कर दूंगा। अभी बातें हो ही रही थी कि हुदहुद आ गया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा कहाँ गए थे, कहने लगा नबी सुलेमान जी आप ज़्यादा गुस्से में ना आए, मैं आपको ऐसी खबर देने वाला हूँ जिसका आपको पता ही नहीं। अच्छा क्या खबर देने वाला है? कहता जी मैं ये साथ वाले मुल्क में गया था, वहाँ पर मैंने देखा है एक औरत उन पर हुकूमत कर रही है और वो सारे मिलके सूरज की पूजा करते हैं और उस औरत की भी पूजा करते हैं और औरत उनके ऊपर हुक्मरान बनी हुई है। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम कहने लगे हम तेरी बात पे कैसे यकीन कर लें? वो कहने लगा जी आप तहकीक कर लें। उन्होंने कहा ठीक है हम तहकीक करते हैं। एक ख़त दे के भेजा, कहा जाओ ये ख़त ले जाओ और जाकर उस बीबी जो मलका बनी है उनकी, उसकी गोद में डाल दो और फिर बैठ के देखना कि वो क्या इसका जवाब देते हैं। अब वो ख़त गया, उस ख़त पे क्या लिखा हुआ था? उस पर लिखा था इन्नहु मिन सुलेमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये ख़त
سلیمان نبی کی طرف سے ہے، اور یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ شروع ہو رہا ہے، اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان رحم کرنے والا ہے۔ اور آگے لکھا تھا اللہ تعالی علیہ واتونی مسلمین، میرے خلاف بغاوت نہ کرو اور مسلمان ہو کے میرے مطیع ہو کے میرے پاس چلے جاؤ۔ اب یہ خط لے کے وہ جو ہے نا وہ ہدہد گیا، اس کو جا کے خط دیا۔ اس بی بی نے پھر اپنے وزیروں مشیروں سے مشورہ کیا کیا کرنا چاہیے۔ وہ کہنے لگے جنگ کرتے ہیں، کہنے لگی نہیں جنگ نہیں کرنی، جنگ کی تو ہم نے دیکھا ہے کہ جنگ کے اندر بڑے بڑے عزت والے ذلیل ہو جاتے ہیں، پانچ سے پلٹ جایا کرتے ہیں، ہم جنگ نہیں کریں گے، ہم رشوت دے کر تو سلیمان کو قائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بڑے بڑے انعام تحفے تحائف دے کر سلیمان نبی کے پاس بھیجا۔ تو سلیمان علیہ السلام نے جب دیکھا تو کہا لے جاؤ، جو اللہ نے مجھے دیا ہوا ہے وہ تمہارے ان تحفوں سے کہیں زیادہ بہتر ہے، لے جاؤ، اور میں ان قریب تم پر حملہ آور ہونے والا ہوں۔ اس نے جا کر جب پیغام دیا تو وہ ڈر گئے، تو ادھر سے بی بی نے پروگرام بنایا، اس نے ایک اپنا وفد لیا اور وفد لے کر تو وہ سلیمان علیہ السلام سے ملاقات کرنے کے لیے چل پڑی۔ ادھر سے حضرت سلیمان علیہ السلام نے جو جنات ان کے پاس تھے ان کی مجلس لگائی ہوئی تھی، کہا بھائی کون ہے جو اس کا تخت لے کے آئے اس سے پہلے کہ وہ یہاں پر پہنچے، ہم نے اس کے بارے میں کچھ کرنا ہے، تخت کون لے کے آئے گا۔ ایک کہنے لگا جناب میں آپ کی مجلس پر خاص ہونے سے پہلے لے آؤں گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کہنے لگے یہ تو زیادہ وقت ہے، اس سے بھی جلدی کو لے کے آئے۔ اب بعض لوگوں کا، بعض علماء کا خیال ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے خود ہی اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اور یہ نبی کا معجزہ ہے کہ دعا کرتے ہی آنکھ چپکتے وہ تخت اللہ کے حکم سے سلیمان علیہ السلام کے پاس آ گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا اس تخت کو، ڈیوٹی لگائی، اس تخت کو تبدیل کر دو، اس کے اندر رد و بدل کر دو، چیزیں جو ہے آگے پیچھے کر دو، تاکہ ہم اس عورت کا امتحان لیں وہ اپنے تخت کو پہچانتی ہے کہ نہیں۔ اگر وہ اپنے تخت کو پہچان گئی تو پھر امکان ہے کہ وہ اللہ کی توحید کو بھی پہچان جائے گی، اور اگر وہ اپنے تخت کو نہ پہچان سکی تو پھر مشکل ہے وہ توحید کو بھی شاید نہ پہچان سکے۔ اب تخت کو تبدیل کر دیا گیا، کچھ وقت گزرا، وہ بی بی بھی آ گئی، اس کے سامنے جب تخت لایا گیا اس کو کہا گیا قیل اہٰذا عرشک، کیا یہ تیرا ہی تخت تو نہیں؟ وہ غور سے دیکھ کر کہنے لگی کأنہ ہوا، لگتا تو وہی ہے، لگتا تو وہی ہے۔ پھر وہ حیران ہوئی کہ جب میں چلی تھی تب تخت وہاں تھا، میں یہاں پہنچی ہوں تو میرے پہنچنے سے پہلے تخت بھی آ گیا ہے اور اس میں رد و بدل بھی ہو گیا ہے۔ بڑی حیران ہوئی، پھر کہنے لگی واہ، ہم نے پہلے بھی سن رکھا ہے اللہ نے آپ کو بڑی طاقتوں سے نوازا ہوا ہے، تو ہم تو آپ کے مطیع اور فرما بردار بن کے آئے ہیں۔ تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کو سمجھانے کے لیے ایک کام کیا ہوا تھا، کیا ایک پانی نیچے جو ہے نا وہ زمین کے پانی تھا، اوپر شیشہ لگوا دیا۔ اب جب شیشہ لگوایا تو ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے یہ پانی ہی ہے، شیشہ نظر نہیں آتا، نیچے پانی جو تھا۔ تو وہ جب وہاں سے اس کو گزارا گیا، محل میں داخل ہوتے وقت اس نے اپنے کپڑے کو تھوڑا سا اوپر کر لیا، وہ سمجھی کہ شاید پانی میں سے گزرنے لگی ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا یہ پانی نہیں، یہ تو شیشہ ہے، پانی تو نیچے ہے۔ تو وہ کہنے لگی اوہو مجھے تو دھوکا ہو گیا، مجھے تو غلطی لگ گئی۔ پھر اس کو سمجھ آ گئی کہ جس طرح میں نے شیشے کو پانی سمجھ کے دھوکا کھایا ہے، ایسے ہی میں نے یہ سورج، یہ چاند اور یہ بتوں کو خدا سمجھ کے دھوکا کھایا ہے۔ آج مجھے سمجھ آ گئی ہے کہ اس کائنات کا الہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین ہے، اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں۔ اور اس نے وہیں پہ حضرت سلیمان علیہ السلام پر ایمان لانے کا اعلان کیا اور کہنے لگی وَأَسْلَمْتُ مَعَ سُلَيْمَانَ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، میں اللہ رب العالمین پر ایمان لاتی ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے مطیع ہوتے ہوئے اللہ رب العالمین کے سامنے میں جھکتی ہوں۔ تو یہ وہ واقعات ہیں جو اللہ نے سورہ نمل میں اس پارے 19 میں بیان کیے ہیں۔ اللہ ہمیں ان کو سمجھ کر اپنے عقائد و نظریات درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا